सही मुंतखब पार्लियामेंट ताकत का सरचश्मा होगी और यहाँ दाखिली खारजी सारी पॉलिसियाँ मुंतखब लोग वो करेंगे। हम सब लोगों की इज़्ज़त करते हैं। आर्मी चीफ बहुत बड़ा आदमी होगा, खुदा उनको और भी बड़ा कर दे। हमारे जजेस बड़े होंगे, खुदा उनको और बड़ा कर दे। मोहतरम जरदारी साहब, उनके फर्जंद अर्जुमन मियाँ नवाज शरीफ शहबाज बड़े आदमी होंगे। हमारे लिए बड़ा ये पार्लियामेंट है, हमारे लिए बड़ा सबसे बाइज़्ज़त पाकिस्तान है, उसका आइन है, उसकी पार्लियामेंट है। इस पे हम किसी से भी किसी के साथ भी कोई कंप्रोमाइज़ नहीं करेंगे। आए हम सब लोगों को रिक्वेस्ट करते हैं, तमाम पाकिस्तान की बहन भाइयों से, तमाम उन लोगों से जो इस मुल्क के खैरख्वाह हैं, हम उनसे रिक्वेस्ट करते हैं कि इस कार खैर में हमारा साथ दें, हमारी रहबरी करें, हमें बताएं, हमें कलेक्टिव विज़डम में हिस्सा डालें ताकि हम इस पाकिस्तान को 75 साल बाद एक सही रास्ते पे चला सकें। इसलिए फैसला हुआ है, BNP के तरफ से साजिद तरीन साहब आए थे, हमारी वो है 13-14 को यहाँ रिवायती तौर पे जो हमारे साथी PTI के लोग बच्चे सारे पाकिस्तान में निकलेंगे लाखों की तादाद में। 14 तारीख को हमने हर सूबे में जहाँ जहाँ हमारा मुमकिन हर ज़िले में हकीकी आज़ादी के नाम से हम दानिशवरों को, आपके बरादरी के लोगों को, प्रोफेसरों को जो इस बात को समझते हैं लाएंगे। ठीक है, आज़ादी ये भी मनाने का एक तरीका है कि किस तोपों की सलामी दे दें, ये भी तरीका है कि 2-4 टैंक गुजरे और सलामी लें। नहीं, असली हकीकी आज़ादी क्या है, इस पे हमने बात करनी है। ये बात इस्टेब्लिशमेंट को भी माननी पड़ेगी, सियासी पार्टियों को भी माननी पड़ेगी कि 75 साल के गुजरने के बावजूद हमने पाकिस्तान के अवाम को हकीकी आज़ादी के मज़े नहीं उनको दिए, उनके हवाले नहीं किए। अब हमने फैसला करना है कि 75 साल बाद सब आके तौबा करें, एक नए पाकिस्तान की, एक अच्छे पाकिस्तान की, एक जमहूरी पाकिस्तान की तश्कील करें और सब मिलकर पाकिस्तान पाइंदाबाद। पाकिस्तान तब पाइंदाबाद होगा जब पंजाब कहेगा मैं मुतमईन हूँ। पाकिस्तान तब जिंदाबाद होगा जब बलोच कहेगा मैं मुतमईन हूँ। पाकिस्तान तब जिंदाबाद होगा जब पश्तून कहेगा कि मैं मुतमईन हूँ, जब सराइकी कहेगा मैं मुतमईन हूँ। जब ये सारे जिंदाबाद होंगे, पाकिस्तान तब आज़ाद होगा। हकीकी आज़ादी के लिए एक आज़ाद बेहतरीन पाकिस्तान की तख्लीक के लिए ज़रूरी है कि यहाँ के अवाम को, यहाँ बसने वाले जो हमारे तबके हैं, मुख्तलिफ़ किस्म मज़ाहब के फ़िरके हैं, इकट्ठा मिल के पाकिस्तान के लिए, वतन के लिए, इस मुल्क को बुरानों से निकालने के लिए कोशिश करें। गॉड ब्लेस यू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज इस ईवान से सबाबी के जलसे के बाद हमारा पहला प्रेस कॉन्फ्रेंस है। आज ईवान में हमारे हिसाब से सियासत का दिन नहीं था। पाकिस्तान के अजीम दोस्त मुल्क, वो मुल्क जिसके साथ हर पाकिस्तानी मोहब्बत करता है, सऊदी अरेबिया, वहाँ से मस्जिद नबवी की इमाम आए थे, वो सब के लिए मुहतरम है और हम सारे प्राउड फील करते हैं कि वो इस ईवान में आए। उनकी दुआओं से इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान में तरक्की होगी, जमहूरियत आगे की तरफ बढ़ेगा। लेकिन आज के दिन में सियासत न होते हुए भी बिलावल ने सियासत की जिक्र किया। बिलावल ने पाकिस्तान की जुडिशरी को बांग्लादेश की जुडिशरी से मिलाया। ये बिलावल की खामख्याली है। बांग्लादेश में चीफ जस्टिस को पारिक करके घर भेजा गया था, लेकिन हम उनको याद दिलाना चाहते हैं कि अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान की जुडिशरी बांग्लादेश जैसे नहीं है। यहाँ का चीफ जस्टिस कोई घर नहीं भेज सकता। पाकिस्तान के सुप्रीम कोर्ट के जो डिसीजंस है वो कानून और कानून के मुताबिक है। सुप्रीम कोर्ट के पास इतना इस्तिताअत है कि वो अपने सारे डिसीजन मनवाएं और उन पे मनवान अमल करवाएं। सबसे पहले ये कि जिस तरह गुनावे कोशिश ये कर रहे हैं, कानून को ला के गैर आईनी तरीके से उस बिल को पुट किया गया, उसको पास करवाया गया, उस लॉ को बनवा के सुप्रीम कोर्ट के फुल कोर्ट के डिसीजन को ओवर रूल और इसकी इफेक्ट को ज़ायल करने की कोशिश की जा रही है। इंशाअल्लाह ताला वो हमने सुप्रीम कोर्ट में
चैलेंज किया हुआ है। हम ये भी कह रहे हैं कि हमारे जो 41 MNA है वो भी इस एक्ट को चैलेंज करेंगे। जो हमारे पंजाब, सिंध और KPK में MPAs है वो भी इस एक्ट को चैलेंज करेंगे। आज हमारे इजलास में ये भी फैसला हुआ है कि महमूद खान अचकज़ई और हमारे अलायंस के पार्टी भी इस कानून को हम चैलेंज करेंगे। और इससे चैलेंज करने की हुकूमत कोशिश कर रही है, पहले निशान लेने की, फिर बाद में फॉर्म 45 से अपने लिए मेजॉरिटी बनाने की, और अब 2/3 मेजॉरिटी लेने की कोशिश कर रही है। हम मुतालिबा करते हैं हुकूमत से कि जिस तरीके से काजी ईसा साहब का नोटिफिकेशन एज अ चीफ जस्टिस 88 दिन 87 डेज पहले हुआ है, इसलिए हम मुतालिबा करते पुरजोर कि उस प्रेसिडेंट को फॉलो करते हुए आज ही मंसूर अली शाह साहब की एज अ चीफ जस्टिस पाकिस्तान का नोटिफिकेशन किया जाए, ताकि ये फौरन ख़त्म हो, ये एस्पेक्ट ख़त्म हो कि कोई और एक्सटेंशन की गुंजाइश है। इस मुल्क में बड़ी एक्सटेंशनें हुई है, आईन पे चलते हुए किसी के पास एक्सटेंशन की ज़रूरत नहीं है और एक्सटेंशन किसी को नहीं मिलेगी। इंशाल्लाह हम इस लॉ को चैलेंज करेंगे और सुप्रीम कोर्ट से उम्मीद है कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले पे मन ऑन अमल करवाएगी इंशाल्लाह ताला। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक तो आज की जलसे में जो हमारी स्वाबी में जलसा हुआ है, कामयाब जलसा, तो इसके हवाले से मैं पूरी जो हमारे अलायंस की पार्टी जितनी पार्टीज़ हैं उसका शुक्रिया अदा करता हूँ। हमारे पंजाब के MNAs और जितनी भी हमारे KPK से MPAs MNAs, पार्टी वर्कर, यूथ, सबका शुक्रिया अदा करता हूँ। आज जो फैसले हुए उमर अयूब साहब ने आपके सामने रखे हैं कि 13 को इंशाअल्लाह ताला हमारे पूरे मुल्क में जश्न आज़ादी के हवाले से रैलीज़ होंगी और पूरे पाकिस्तान में जो है ना हम अपनी पाकिस्तान के साथ मोहब्बत का मुजाहरा करेंगे। नंबर 2 जो है 14 को इंशाअल्लाह हकीकी आज़ादी बनाम नौजवान पाकिस्तान ये मुनक्कद होंगे हर सूबे में जो उसका प्रोविंशियल हेड क्वार्टर्स है, और इसके लिए पेशावर का आतिफ खान करेगा, जबकि उमर अयूब साहब जो है ना लाहौर और कराची का देखेंगे, और अचकज़ई साहब जो है ना दीगर एलाइज के साथ वो कोयटा में अरेंज करेंगे। जो बात इस वक्त है, आज जो बिलावल भुट्टो ने तकरीर की है, बहुत अफसोस है उस पर कि उसने आज जुडिशरी के ऊपर बाकायदा हमला किया है। इनका मंसूबा ये है कि चूँकि इनको जब फैसला पसंद न हो तो इसके ख़िलाफ़ इन्होंने कानून भी लेके आए, और कानून ये किस किस्म का कानून हो सकता है कि आप सुप्रीम कोर्ट एक फैसला देती है, जो फुल कोर्ट है वो फैसला देती है, और उसके बाद आप कानून लाते हैं किस कानून के थे, किस अखलाकियात के थे, और वो फिर वो पार्लियामेंट जिसके बारे में ख़ुद जो है ना पूरी कौम जानती है कि ये जो है ना जाली है, जो इस वक्त मैंडेट चोर है, जिन्होंने आवाम की मैंडेट चोरी किया है, वो लोग जो फार्म 47 की पैदावार है वो इस वक्त जो है ना फैसले कर रहे हैं। हम अपने अदलिया के साथ खड़े हैं, खड़े रहेंगे, और हम बिल्कुल कैटेगरी के लिए कहना चाहते हैं कि फार्म 47 की कोई कानूनी हैसियत नहीं है, ना अखलाकी हैसियत है। हम अपनी जुडिशरी के साथ खड़े हैं, और उसके साथ इंशाल्लाह जो हम हकीकी आज़ादी मना रहे हैं, इसमें हमने तलबा को दावत देंगे, हम जो सीनियर लॉयर्स हैं उसको दावत देंगे, हम प्रोफेसर को दावत देंगे, हम जो इंटेलेक्चुअल तबका है इस मुल्क का उसको दावत देंगे कि ये मुल्क जो है ना कानून और आइन के मुताबिक चलेगा। ये मुल्क तब आगे बढ़ेगा जब मुल्क में आइन की हुक्मरानी होगी, जब कानून की हुक्मरानी होगी। हम इस बात पे ये कमिटमेंट करते हैं अपने लोगों के साथ कि इमरान खान अगर जेल में है तो इस वक्त इस वजह से जेल में है कि वो पाकिस्तान में आइन की बारदस्ती चाहता है, मुल्क में कानून की हुक्मरानी चाहता है, और सही मानों में जमहूरी पाकिस्तान चाहता है। तो इंशाल्लाह हम पाकिस्तानी कौम से उम्मीद रखते हैं कि इस जद्दोजहद में हमारे साथ देंगे। महमूद खान अचकज़ई साहब, आप ये बताएं बुनियादी तौर पर, क्योंकि मेरा सवाल आपसे इसलिए है क्योंकि इस वक्त आप कायद तहरीक के, एक कन्फ्यूजन है कि आप लोग फार्म 45 की बुनियाद पर हुकूमत की तश्कील चाहते हैं, मैंडेट वापस चाहते हैं, या आम इंतखाबात चाहते हैं, इस हवाले से कुछ बताएं। देखिए, मैंने इस बारे में ज़ाती तौर पे टेलीविज़न इंटरव्यू में अपना ओपिनियन दिया है। कलेक्टिवली मैं ज़ाती तौर पे समझता हूँ कि जिस तरह बांग्लादेश में हुआ, ये ताकत बांग्लादेश की क़ुव्वतों से ज़्यादा इस इत्तेहाद के पास है।
لیکن ہم یہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان میں یہ سکت نہیں ہے. ہمارا پاکستان اتنا کمزور ہو گیا ہے کہ ہم وہ لائن لینے کے ہیڈ آن کلیش کریں, خدا نخواستہ کوئی مشکل پیش نہ آ جائے تو پھر یہ راستہ نکل آتا ہے کہ لوگ عقل کے ناخن لیں, بسم اللہ کریں, توبہ کریں. نیشنل گورنمنٹ کی بنیاد پہ جو بڑے بڑے ہمارے لیڈر صاحبان ہیں, نواز شریف صاحب, MQM کی پارٹی, جماعت اسلامی, جمعیت علماء اسلام, پیپلز پارٹی, جو سیاسی لوگ ہیں یہ بیٹھیں 3 مہینے کے لیے. جو مشکلات ہیں کہ یہ ووٹ میں کیا کرنا چاہیے, مشین ہونی چاہیے, فلانا ہونا چاہیے, فلانا ہونا چاہیے, یہ سارے اختلافات اپنے بلا کے پھر ایک نیشنل گورنمنٹ جس کی بھی ہو, یہ نہیں کہ فلانے کو. ایک ایسا آدمی, میں نے کل ایک انٹرویو میں کہا تھا, انہیں سے پوچھا میں نے نہیں, میں نے کہا شاید خاقان عباسی ایک ایسا آدمی ہو سکتا ہے جس پہ لوگ اعتراض نہیں کر سکیں گے, دین ہی شوڈ لیڈ فار نیو الیکشنز. یہ میری ذاتی رائے ہے. یہ کیا ہے کہ ہم چڑھ دوڑے, ہم چڑھ دوڑیں گے اگر مجبور ہوئے, اس میں بہت بڑا نقصان ہوگا. پاکستان اتنا خدا نخواستہ ہماری بدکاریوں اور بد کرداریوں کی وجہ سے کمزور ہو چکا ہے کہ کولیپس ہو جائے گا. ہم وہ بھی نہیں چاہتے, لہٰذا بہترین طریقہ یہ ہے کہ بس توبہ کریں. پتہ نہیں اخلاقی طور پہ آدمی کس طرح, ہاؤ یو کنوینس یور سیلف. میں نے کل انٹرویو میں کہا تھا, وہ آئے گا آج 7 بجے, میں نے کہا مجھے دکھ ہوتا ہے یہاں جو حکومتوں میں بیٹھے ہیں, اس کی بیٹی اس کی کہتی کیا ہو رہا ہے, اس کی گھر والی مشکوک ہے, اس کا بھائی مشکوک ہے. ہاؤ یو آر سٹنگ آن دی سائڈ آف انادر پرسن. یہ بربادی ہے اس ملک کی. خدا ہم سب کو. اچھا صاحب یہ بتا دیجیے گا کہ آپ نے کہا کہ آرمی چیف جو ہے وہ بڑے نہیں ہیں بلکہ پارلیمان اور آئین جو ہے, یس, لیکن آپ کے سب سے بڑے اتحادی عمران خان صاحب یہ متعدد بار کہہ چکے ہیں کہ مذاکرات جو ہوں گے وہ فوج سے ہی. نہیں, میں نے کل اس انٹرویو میں کہا آئے گا 7 بجے, انہوں نے کہا کہ عمران خان کنڈیشنل معافی کے لیے تیار ہوئے ہیں. میں نے کہا الفاظ اسٹارٹ نہ کرو. عمران خان نے یہ کہا ہے کہ اگر میرے ساتھی انوالو ہوئے, میرے ورکرز انوالو ہوئے کہ غلط کام میں, دین آئی ول سے سوری فار اٹ. لیکن ساتھ ہی لوگوں کو اس پہ بھی ساری کرنی چاہیے, جس طرح مجھے کہ سیٹ کی میری بے عزتی کی گئی, لوگوں اس طرح انہوں نے کہا. CCTV فوٹیج وہ سامنے لایا. بار بار کہتے ہیں کہ مذاکرات صرف فوج سے ہوں گے, اختیار ان کے پاس ہی ہے, سیاسی جماعتوں سے یا حکومت سے. فوج سے مذاکرات, دیکھیں فوج سے میں نے انٹرویو میں کہا, بار بار کہا ہے, فوج سے اگر مذاکرات میں نے کرنے ہیں, اگر کوئی مجھے کہے ہم نے اس بنیاد پہ مذاکرات کرنی ہے کہ ان کو ہانریبل ریٹریٹ کا راستہ دیں. دے شوڈ گیٹ آؤٹ آف پالیٹکس. اس کے لیے ہم کو بہت باعزت راستہ دیں گے, اور یہ نہیں کہ مجھے بچاؤ, کسی کو نکالو, عمران خان کو پرائم منسٹر بنا لو, اور نہیں, یہ نہیں. ہم ان کو ہانریبل ریٹریٹ کا راستہ دینا چاہتے ہیں, اینڈ دے شوڈ گیٹ اٹ. سر کا اسٹوڈنٹس نے اعلان کیا کہ تحریک کا اعلان کریں, تو کیا آپ کی تنظیم ان کو جو ہے تحریک تحفظ سپورٹ کرے گی؟ اسٹوڈنٹ جو تحریک چلانے کا آغاز کر رہے ہیں, کیا اسٹوڈنٹس تحریک چلانے کا آغاز کر رہے ہیں کہ پاکستان میں آئین کی بحالی کے لیے, اسیران کی رہائی کے لیے, تو کیا تحریک تحفظ آئین سپورٹ کرے گی؟ سر سنیے, 7ویں مرتبہ میں اسی جگہ آپ سے پریس کانفرنس میں پوچھ رہا ہوں کہ مذاکرات ہونے چاہیے, آپ نے پہل کیوں نہیں کرنی؟ کیونکہ ساری جماعت, بڑی جماعت آپ کے ساتھ ہے. دیکھیے مذاکرات, وہ مذاکرات, پہل کب کرنی ہے؟ مذاکرات وہ مذاکرات ہوتے ہیں جن کا علم جرنلسٹوں کو نہیں ہوتا. وہ پھر کہاں کے مذاکرات ہوئے کہ آپ کو پتہ چل جائے کہ فلانا کسی سے ملا. ہم آپ کو بتائیں, کیوں بتائیں آپ کو, تاکہ ساری دنیا کو بتا دیں آپ. ہم لگے ہوئے ہیں. جی اچھا صاحب, نواز شریف تک آپ نے پیغام بھجوایا, نواز شریف کا آپ کے بھیجے گئے پیغام پر کیا جواب آیا؟ آپ کو کس نے کہا کہ میں نے پیغام بھیجا؟ علم نجوم کے ماہر ہیں کیا؟ نجوم ہی آپ. کب کہا, کس کے ذریعے, کس کو کہا؟ تو آپ نے نواز شریف کو کوئی پیغام نہیں بھیجا؟ سر ایک سینئر پارلیمنٹیرین کے ذریعے پیغام بھجوایا گیا ہے, تو کیا نواز شریف؟ دیکھیں آج, دیکھیں دو آدمیوں نے, ایک 2 دن پہلے راجہ صاحب نے بڑے واضح الفاظ میں کہا کہ یار اس ملک پہ رحم کرو, سیاسی لوگ مل بیٹھے بات کریں. آج بلاول بھٹو پہ جتنے ہمارے ساتھیوں نے اعتراضات کیے, ان کا آخری پیراگراف یہ تھا کہ ہمیں آئین کے لیے, پارلیمنٹ کے اختیار کے لیے ایک دوسرے کو موقع دینا چاہیے, ایک دوسرے سے بات ہونی چاہیے. دے آر ریڈی, ایوری بڈی از ریڈی. اب عقل ہماری سب کے عقل کا امتحان ہے. اس میں نہیں کہ پاکستان,
اس خطے کو دنیا کی بعض قوتیں ایک بڑی خطرناک جنگ میں دھکیلنا چاہتے ہیں. افغانستان کے وسائل، پاکستان کے وسائل، ہمارا گوادر کا مسئلہ، یہ دنیا کو ہضم نہیں ہو رہا. اگر خدا نخواستہ ہم اس امتحان میں فیل ہوئے اور ہمارا یہ وطن ان مست سانڈوں کی جنگ کا میدان بنا، پھر ہم کہیں کے نہیں رہیں گے. We must avoid any war. جی بنگلہ دیش کے خلاف پاکستان میں کوئی احتجاجی تحریک شروع ہو سکتی ہے؟ پاکستان کے معاشرات میں زیادہ بہتر ہے تو اس کے نتائج کیا ہوں؟ دیکھیں جی، آج بجلی جو ہے وہ تقریباً ₹2.94 مہنگی ہو گئی ہے. میں نے ابھی جب اپنی میڈیا ٹاک کر رہا تھا، میں نے کہا بجلی تحریک انصاف کے وقت ₹17 یونٹ اور 3 سالوں میں یہ اس وقت ₹85 سے تجاوز کر گئی ہے اور مزید آگے جائے گی. مہنگائی کا حال دیکھ رہے ہیں، اسٹیٹ بینک کے کنٹرول میں نہیں ہے، اور لہٰذا اس وقت یہ موجودہ حکومت کی وجہ سے، موجودہ حکومت جس میں پاکستان پیپلز پارٹی، مسلم لیگ نون اور MQM، ان کی ناقص پالیسیز کی وجہ سے مہنگائی مزید بڑھے گی، محنت کش طبقے پہ، پورے لوگوں پہ مزید بوجھ پڑے گا. اور جس وقت یہ چیز ہوتی ہے تو ایک ہم لوگ ہلکے کے لوگ ہیں، جب میرا پبلک ڈے ہوتا ہے لوگ آتے ہیں، 20,000 جس شخص کی تنخواہ ہوتی ہے اس کو بجلی کا بل ₹16,000 آ رہا ہے، وہ لوگ رو رہے ہیں، خون کے آنسو رو رہے ہیں کہ ہم لوگ گزارا کیسے کریں. تو پھر لوگ خود بخود جو ہے وہ سامنے آتے ہیں. اس پہ طلباء بھی ہوتے ہیں، اس پہ خواتین بھی ہوتی ہیں، اس پہ مرد بھی ہوتے ہیں، اس میں بوڑھے بھی ہوتے ہیں. لہٰذا بار بار میں کہہ رہا ہوں کہ پاکستان ایک بڑا ملک ہے، 24 کروڑ لوگوں کا ملک ہے، اور اس پریشر کوکر میں پریشر مزید بڑھ رہا ہے، اور ہم لوگ بار کہہ رہے ہیں کہ یہ پھٹنے والا ہے. جماعت اسلامی کا فائدہ ہو گیا، اس میں کیا کہتے ہیں؟ حکومت کچھ شرائط ماننے کو تیار ہو گئی، دھرنا ختم ہو رہا ہے، جلسہ ہو رہا ہے آج شکریہ. دیکھیں، جہاں تک بجلی کا ریٹ ہے تو اس وزارت کو خود ہم نے چلایا ہے، تو لہٰذا وہ جیسے صاحب نے بات ادھر ختم کر دی ہے. ماشاءاللہ بجلی کا ریٹ تو بڑھ گیا، نمبر 1، اور مزید بڑھے گا. یہ بھی یاد رکھیں، مزید بڑھے گا کیونکہ ڈالر جو ہے یہ ₹350 تک جائے گا. صاحب آپ نے بڑی اچھی بات کی ہے. جی کیا محفوظ راستہ دے سکتے ہیں فوج کو سیاست سے نکلنے کا؟ جی آپ نے یہ بات کی ہے کہ فوج کو محفوظ راستہ دے سکتے جی ہیں سیاست سے نکلنے کا. اپنے سیاستدانوں کو کیسے روکیں گے جو گیٹ نمبر 4 تک پہنچے ہوتے ہیں اور بار بار انوالو؟ دیکھیے، جو ہمارے عوام سیاستدانوں سے 2 قدم آگے ہیں. جو آدمی یہ کرے گا ان کو عوام جینے نہیں دے گی، ان کو عوام جینے نہیں دے گی، چاہے جتنے بھی بڑے سیاسی لیڈر ہوں. جو آئین کے خلاف یا کسی اور اداروں کے ساتھ کام کریں گے، الیکشن تو کیا وہ گھروں سے نہیں نکل سکیں گے، یا آپ کے عوام جب وہ کر دیں گے. مہربانی. God bless you.